अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यहूदी और ईसाई दोनों मज़ाहिब में किसी न किसी शक्ल में अकीदा आखिरत मौजूद है, जिसमें वो ये मानते हैं कि एक दिन इस जहान फ़ानी का इख्तिताम हो जाएगा और इस दुनिया के खात्मे से पहले कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा होंगे जिससे इस वक्त के लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा कि दुनिया का खात्मा करीब आ चुका है। इस हवाले से कई दूसरी निशानियों के साथ साथ एक मखसूस गाय जो कि सुर्ख रंग की होगी, उसकी पैदाइश भी इन्हीं पेशगोइयों का हिस्सा है। रिवायात में आता है कि सुर्ख गाय की पैदाइश यरूशलेम में तीसरे गिरजा की तामीर से पहले होगी। ऑर्थोडॉक्स यहूदियत के अकीदे के मुताबिक हैकल की नए सिरे से तामीर उस वक्त होगी जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दोबारा से ज़हूर होगा। अब यहाँ एक बात काबिल जिक्र है कि आजकल के इस दज्जाली दौर में गूगल और इंटरनेट का पूरा सिस्टम यहूदियों के कब्जे में है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि इंटरनेट के जरिए जो इस्लाम की तालीमात दी जाती हैं, इनका कंट्रोल भी यहूदियों के हाथ में है और वो जिस तरह की तालीमात चाहते हैं, हमारे इस्लामी मुबल्लिग इसी तरह की तालीमात को फैलाने के लिए इनके मरून मिन्नत होते हैं। और अब ईसाई और यहूदी मजहब के लोग लाल बछड़े की पैदाइश का ड्रामा करके पूरी उम्मत मुसलमा को और पूरी दुनिया के लोगों को अपनी तहरीफ शुदा मुकद्दस किताबों का हवाला देकर फलस्तीन की तबाही करना, मस्जिद अक्सा को शहीद करना और हैकल सुलेमानी की तामीर करना इन लोगों का अवलीन मकसद। और मजीद ये कि इस तरह के लाल बछड़ों की पैदाइश नेचुरल नहीं है, बल्कि ये मसनूई नस्ल कुशी के जरिए हासिल की गई है, जिसका मतलब कि ये सारे हालात किसी खास मकसद के हसूल के लिए हैं। जब दूसरी बार हैकल सुलेमानी को तबाह किया गया तो इसके 2000 साल बाद आखिरकार इसराइल गाय के लाल बच्चा की कुर्बानी अप्रैल के महीने में किए जाने के लिए बिल्कुल तैयार है। वो कुर्बानी जिसके बाद मस्जिद अक्सा को शहीद करने के बाद तीसरी मरतबा हैकल सुलेमानी की तामीर की जाएगी, जो कि यहूदियों के लिए इंतहाई मुतबर्रिक हैसियत रखता है। यहूदी इस बारे में जानते हैं कि यहाँ पर मौजूद पत्थर इस कायनात का मरकज है या सेंटर है। इसी पत्थर पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। इसी जगह पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी की कोशिश की, जिसकी जगह मेंढे को लाकर रख दिया गया। और इस कुर्बानी के बाद तीसरी आलमी जंग की पेशगोई भी तौरात, ज़बूर और तलमूद के अंदर बयान की गई है, जिसका जिक्र अंजील मुकद्दस और इस्लामी रवायात के अंदर यानी हदीस मुबारका के अंदर भी मौजूद है। अंजील के अंदर इस जंग को आर्मागेडन और अहादीस मुबारका के अंदर इस जंग को हरमजदून कहा गया है। इसराइल के अंदर 2000 साल के बाद 5 लाल बच्चियां को अमरीकी रियासत टेक्सास से $5 लाख देकर इसराइल मंगवाया गया, जहां पर इंतहाई एहतियात के साथ इनकी निगरानी की जा रही है और इन्हें मस्जिद अक्सा के बिल्कुल सामने मौजूद पहाड़ माउंट ओले पर मस्जिद के सामने कुर्बान किया जाना है। और इस कुर्बानी के फौरन बाद यहूदी कौम अपने खाना काबा या फिर हैकल सुलेमानी की तीसरी मरतबा तामीर शुरू करेंगे। इन्हीं पेशीन गोइयों को मद्देनजर रखते हुए यूके में वाक़या टेम्पल इंस्टीट्यूट ने अपने यूट्यूब चैनल पर एक हालिया रिपोर्ट में इस सुर्ख गाय की पैदाइश का ऐलान किया। उन्होंने दावा किया है कि 2000 सालों में पहली मरतबा ऐसा बछड़ा पैदा हुआ है जिसमें सारी निशानियां पूरी होती नजर आ रही हैं। उनका कहना है कि सुर्ख गाय की इस नए पैदा होने वाले बछड़े और इसकी मां का मुकम्मल जायजा लिया जाएगा और बड़े पैमाने पर तफसीली मुआयने के साथ तहकीक की जाएगी, ताकि ये पता लगाया जा सके क्या ये सुर्ख बछड़ा वाकई तमाम किस्म के दागों से पाक है, जैसा कि रिवायात में आता है। अपने इस ऐलान में टेम्पल का कहना था कि इस बछड़े की पैदाइश दुनिया में बाइबल की सच्चाई को साबित कर देगी। दोस्तों, टेम्पल इंस्टीट्यूट और इस जैसी दूसरी तंजीमें खास तौर पर इसी मकासद के लिए बनाई गई हैं कि ये तीसरे हैकल सुलेमानी की तामीर के लिए काम करेंगी, जबकि पिछले 2 हैकल मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं। लेकिन दोनों मज़ाहब से ताल्लुक रखने वाले कुछ माहिरीन का कहना है कि तीसरा हैकल तामीर करना इतना आसान नहीं, क्योंकि इसका ताल्लुक दुनिया के इख्तिताम से है। लेकिन हाल ही में आने वाली इस ब्रेकिंग न्यूज ने बताया कि सुर्ख गाय का ज़हूर हो चुका है। टेम्पल इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर ने अपनी तकरीर में कहा कि अब वक्त आ चुका है कि सुर्ख गाय की पैदाइश के बाद तीसरा हैकल बनाया जाए। इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल पर वीडियो में बछड़े को इसकी मां के साथ दिखाया गया है और ऐलान किया गया है कि इसराइल की सरजमी में एक सुर्ख गाय पैदा हुई है जिसका इंतजार था। इस ऐलान के बाद से बछड़े को देखने के लिए कई मजहबी रहनुमा इंस्टीट्यूट पहुंचे और उन्होंने गाय और इसके बछड़े का तफसीली मुआयना किया। पेशगोई में जिक्र किया गया है कि गाय का रंग बिल्कुल सुर्ख होना चाहिए और इस पर किसी किस्म का कोई दाग धब्बा नहीं होना चाहिए। चुनाचे ये बछड़ा इन 2 बातों पर पूरा उतर रहा है और ऐसा लग रहा है कि ये वही बछड़ा है जिसके लिए यहूदी इतने सालों से इंतजार कर रहे हैं। लेकिन इस सारे मामले में इन मजहबी स्कॉलर की तरफ से एक चीज पर एतराज किया गया है कि इस बछड़े की पैदाइश के लिए गाय को जो माहौल फराहम किया गया है वो कुदरती माहौल बिल्कुल नहीं है। लिहाजा इस बात में एक शक पैदा हो जाता है कि ये बछड़ा जिसे दुनिया में लाने के लिए बाकायदा प्लानिंग की गई है और कोई रूहानी हैसियत है या नहीं है, क्योंकि तारीख के हिसाब से ऐसा कोई इशारा नहीं मिलता जिस सुर्ख गाय को जाहिर होना है वो कैसे
کیسے آئے گی؟ یوکے میں قائم کردہ یہ ٹیمپل انسٹیٹیوٹ اس لیے بنایا گیا تھا کہ تیسرے ہیکل کی تعمیر کے لیے تمام معاملات کو دیکھا جائے اور سرخ گائے کے متعلق تحقیقات جاری رکھی جائیں، کیونکہ پیشین گوئیوں میں ایسا ہی تھا کہ پہلے سرخ گائے ظاہر ہوگی اور اس کے بعد یہودیوں کا تیسرا ہیکل تعمیر ہوگا، اور یہ سب کچھ انسانیت کے آخری دور میں ہوگا۔ یہودیوں کے مسیحا کے آ جانے کے بعد یہ ان کے آخری دور کا عروج ہوگا اور پھر اس کے بعد دنیا ختم ہو جائے گی۔ چنانچہ اس ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کو بنانے کے بعد اس کے تحت ریز آف ریڈ ہائفر پروگرام 3 سال پہلے ہی شروع کیا گیا تھا، جس کا بنیادی مقصد سرخ گائے کو حاصل کرنا تھا۔ یہاں یہ لوگ ایک بالکل سرخ گائے کو پالنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس نئی قسم کی گائے کو پالنے کے پروسیس میں سرخ گائے کی ایک مخصوص نسل کی اسرائیلی گھریلو گایوں کے ساتھ بریڈنگ کی جا رہی ہے، جس سے گائے کی ایک بالکل نئی اور سرخ رنگ کی نسل تیار ہو جائے گی۔ جہاں ان سے پھر یہ بریکنگ نیوز جاری کی گئی ہے کہ انہی میں سے ایک گائے نے لال بچڑے کو جنم دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ یہ اسرائیلی تنظیم میں کئی سالوں سے اسی پیشین گوئی کو پورا کرنے کے لیے سرخ رنگ کے علاوہ اس گائے کی اور بھی کئی نشانیاں تھیں جن کے پورا ہونے کا انتظار کیا جا رہا۔ اس خبر کی ہسٹری دیکھی جائے تو معلوم ہوتا ہے 1999 میں خبر جاری کی گئی تھی، جس میں بتایا گیا تھا کہ یہودی مسیحا کی آمد کا اعلان کرنے والی سرخ گائے کا ظہور ہو چکا ہے۔ جب ان لوگوں نے گائے کے تمام رموز و اسرار دیکھے، لیکن جب ان لوگوں کے تمام مذہبی رہنماؤں نے اس گائے کی جانچ پڑتال کی اور اپنی کتابوں میں سنبھالے گئے علم کے مطابق اس کا پتہ چلایا، تو انہیں پتہ چلا کہ یہ وہ گائے نہیں ہے، کیونکہ ایک تو اس گائے کو بے عیب ہونا چاہیے، وہ کوئی کام بھی نہ کرتی ہو، اور اس کا رنگ بھی قدرتی طور پر سرخ ہونا چاہیے۔ اور وہ گائے ایک تو بے عیب نہیں تھی اور دوسرا وہ بچڑا تھا، مادہ گائے نہیں تھی، چنانچہ اسے ریجیکٹ کر دیا گیا۔ اسی طرح ایک اور خبر 2002 میں آئی، اس گائے کے بھی کچھ بال سفید تھے، جس کی بنا پر وہ گائے بھی ریجیکٹ کر دی گئی۔ اور اس کے بعد اب یہ خبر آئی ہے کہ ٹیمپل انسٹیٹیوٹ میں یہ گائے ظاہر ہو چکی ہے، اور اب اس خبر کو روحانی حیثیت دی جا رہی ہے، لیکن ابھی اس پر تحقیقات ہو رہی ہیں، اور اس سلسلے میں آخری نتیجہ کیا نکلے گا اس پر ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے اگر دیکھا جائے تو اس سرخ گائے کی پیدائش، اس کے ظہور کی نشانیوں اور اس سے متعلق بائبل میں دی گئی نشانیوں میں سے ایک مسلمان کا نظریہ بالکل مختلف ہے۔ یہ اور بات ہے کہ عیسائیت اور یہودیت یہ اس حد تک کسی مسلمان کو انکار نہیں جس حد تک قرآن پاک میں نازل ہونے والی کتابوں پر ایمان لانا ہے، اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ لیکن یہ حقیقت بھی اپنی جگہ موجود ہے کہ ان کتابوں میں موجود علم کی نہ تو کوئی دینی حیثیت باقی ہے اور نہ ہی اپنی اصل شکل میں کہیں موجود ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ کتاب مکمل طور پر تحریف ہو چکی ہے، لہٰذا سرخ گائے کا ظاہر ہونا اور اس کے ساتھ جڑی ہوئی دوسری ساری علامات کو سچ سمجھ لینے کی ایک مسلمان کے ہاں کوئی گنجائش نہیں۔ البتہ دوسرے مذاہب اور عقائد کا احترام کرتے ہوئے دینی علماء اس مسئلے کے تناظر میں مزید کچھ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر انہیں کبھی عیسائیت اور یہودیت کے حوالے سے کسی مناظرے کی ضرورت پیش آئے تو ان کے علم میں یہ خبر اور اس سے جڑی تمام تفصیلات موجود ہونی چاہیے۔ دوسری طرف اگر عیسائیوں اور یہودیوں کے اس عقیدے کا جائزہ لیا جائے تو لاجیکلی یہ بات خاصی مضحکہ خیز لگتی ہے کہ قدرت کی بنائی گئی نشانیوں کو اس طرح سے باقاعدہ پلاننگ کر کے پورا کرنا کسی بھی طور پر مناسب نہیں، جس طرح سے یہ لوگ باقاعدہ ایک انسٹیٹیوٹ بنا کر سرخ گائے کی بریڈنگ کر رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح وہ ایک سرخ گائے پیدا کر کے ایک پیشین گوئی کو خود ہی پوری کر لیں گے اور پھر وہ ہیکل کی تعمیر کر لیں گے۔ یہ ان کی خام خیالی کے سوا کچھ بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ قدرت کا نظام صرف مالک کائنات کے ہاتھ میں ہے۔ وہ کن کہہ دے تو یہ دنیا جہان ایک پل میں بدل جائے، لیکن اگر وہ نہ چاہے تو ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ قیامت کے حوالے سے بھی ہم بہت ساری نشانیوں اور پیشین گوئیوں پر یقین رکھتے ہیں، لیکن ہمارا ایمان اس بات پر پختہ ہے کہ کیا چیز کب ہونی ہے اور کون سی نشانی کیسے اثر انداز ہوگی اور دنیا کے کس حصے میں ہوگی، اس کا علم اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کے سوا کسی اور کے پاس نہیں۔ چنانچہ انسان کو چاہیے کہ وہ قیامت کی نشانیوں کو خود پورا کرنے کی کوششوں میں ہلکان ہونے کی بجائے اپنے ایمان کی تجدید کرے اور آخرت کی فکر کرے۔ آخر میں میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو دین اسلام کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔